सुभान अल्लाह। मत घबराया करो इस तरह की बातों से, कोई सुन्नियत का ठेकेदार नहीं है। क्या सुन्नियत? इश्क मुस्तफा, तकरीम इश्क मुस्तफा, मोहब्बत अहले बैत और ताज़ीम सहाबा का नाम है। और हमसे बड़ा इस चीज का, सुन्नियत का, कोई सर्टिफिकेट देने वाला नहीं है कायनात। जिसने अहले बैत से मोहब्बत की, जिसने अहले बैत से मोहब्बत की, उन पर शिया होने का इल्जाम लगा। ये बदबख्ती है, ये एक फितना है दीन के खिलाफ। इमाम आजम अबू हनीफा पर शिया होने का इल्जाम लगा। किताबें भरी पड़ी हैं, किताबें भरी पड़ी हैं। इमाम, हमारे इमाम पर, जिनका मैं मुकल्लिद हूं, मेरा इमाम इमाम अबू हनीफा, उन पर मोहब्बत अहले बैत के जुर्म में शिया होने का इल्जाम लगा। मुझ पर भी मोहब्बत अहले बैत के जुर्म में इल्जाम लगता है। ये इमाम आजम का फैज है। सही है। आगे सुने, आगे सुने। इमाम मालिक पर इल्जाम लगा, इमाम मालिक पर इल्जाम लगा। सुने बेटे, इमाम शाफी पर इल्जाम लगा, इमाम अहमद बिन हंबल पर इल्जाम लगा। अहले सुन्नत के फिका के कुल 4 इमाम हैं, चारों पर मोहब्बत अहले बैत के जुर्म में तोहमत लगी। और इमाम शाफी पर तो ये तोहमत लगी कि ये राफजी हैं। सिर्फ शिया ही नहीं, राफजी हैं। इमाम शाफी ने इसके जवाब में शेर पढ़ा। उसने कहा, मोहब्बत अहले बैत मेरा मजहब है, और अहले बैत की मोहब्बत से अगर बंदा राफजी होता है तो दुनिया में मुझसे बड़ा राफजी कोई नहीं। इमाम शाफी का शेर है। इमाम हर किताब में दर्ज है इमाम शाफी। और इमाम शाफी उस सदी के मुजद्दिद हुए और कुतुब हुए। आप समझे हैं बात को? कुल आइम्मा पे लगता रहा, औलिया पे लगता रहा, इन चीजों की परवाह नहीं करते। जिस पे इल्जाम न लगे समझे वो मोहब्बत अहले बैत में कमजोर है। इन चीजों की परवाह नहीं करते हैं। हमारा तो खुदा की कसम, हमारा तो एक एक टुकड़ा हुसैन, हसन और हुसैन के जोड़ों की खैरात खाते हैं। हम तो जीते ही उन्हीं के नाम पर हैं, मरते उन्हीं के नाम पर हैं। और मैं जब मस्जिद नबवी में जाता हूं, मेरा जिंदगी भर का अमल है, जिंदगी भर का। तो सैयदा कायनात के रोज़े अक़दस कब्र अनवर के सामने, जहां इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी हैं, इमाम मोहम्मद अल बाक़िर भी हैं, इमाम जाफर अस-सादिक भी हैं, इकट्ठे आराम फरमाएं। वहां खड़े होके उनसे अर्ज करता हूं, सामने गुंबद खज़रा है। हमेशा उम्र भर एक ही जुमला बोलता हूं अहले बैत अताहर को, सैयदा को, कि अपने बाबा से अर्ज कर दे हमारा कुत्ता आया है और इसको टुकड़ा डाल दो। मैं तो आका का टुकड़ा भी इनका कुत्ता बन के मांगता हूं। हमारा कुत्ता आया है, इसको टुकड़ा डाल दे। ये मिशन मिनहाजुल कुरान इसी उसूल पर है। ये है सुन्नियत। हलाकत उम्मती अला यदै गिलमत मिन कुरैश, कि कुरैशी कबीला बनु उमय्या के लौंडों के हाथों मेरी उम्मत की हलाकत शुरू होगी। ये सुनकर, अभी उसको मालूम नहीं था कि वो लौंडे कौन होंगे जो ये करेंगे, तो सुनकर फकाल मरवान लानतुल्लाह अलैहिम गिलमतन, उन लौंडों पर खुदा की लानत हो। उसको पता नहीं था कि ये लौंडे हैं आगे कौन बनने वाले, सो अल्लाह ने उन पर लानत कर दी। वो यजीद और यजीद का टोला, यजीद और यजीद के आवान, यजीद और यजीद के अंसार, यजीद और यजीद के पैरोकार, यजीद और यजीद के मुआमिनीन और यजीद और यजीद के मोताकिदीन, और आज तक यजीद को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने वाले, यजीद को अमीर अल मोमिनीन कहने वाले, यजीद को अलैहिस्सलाम कहने वाले, यजीद को खलीफा बरहक कहने वाले, लानतुल्लाह अलैहिम, उन सब पर लानत हो गई। ये किताबुल फितन, और ये इमाम मुस्लिम ने भी बाब कायम की।
صبر کی تلقین اور عبادت میں گزری تھی. صبر کی تلقین اور عبادت میں گزری تھی. تو یہ صبح جب ہوئی ہے اور قربانیاں ہوئیں اور شہادتیں ہوئیں، مکہ اور مدینہ کے لوگوں کو تو اس دن کے حال کی کوئی خبر نہ تھی. یہ بات بڑی عجیب ہے. مکہ اور مدینہ کے لوگوں کو تو گمان تک نہ تھا کہ اس زمین پر یہ کچھ ہو جائے گا. اور نام نہاد کلمہ پڑھنے والے یہ کر گزریں گے. اب ان کو خبر کس نے دی؟ یہ بات بڑی عجیب ہے لوگوں. ہر واقعہ کا کوئی راوی ہوتا ہے، خبر دیتا ہے، مخبر ہوتا ہے، مگر جو کچھ کربلا پہ بیتا اس کی خبر مکہ اور مدینہ میں مصطفیٰ نے دی، خود دی. شہر مکہ میں عبداللہ ابن عباس کو دی، مدینہ میں ام المومنین حضرت ام سلمہ کو دی. دوپہر کا وقت تھا. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے جو بدبخت اور بدنصیب یہ کوشش کرتے تھے موسم اور مہینوں کا حساب نکال کے کہ کہیں یہ ثابت ہو جائے کہ جب کربلا کا مارکا بپا ہوا تو سردیوں کا موسم تھا، گرمی نہیں تھی، تاکہ یہ جو تم ان کی پیاس کے قصے بیان کرتے ہو یہ ختم ہو جائے. لعنت ہو تم پر. یہ سارا کچھ اس بدبخت یزید اور اس کی فوج اور اس کے لشکر کے دفاع کے لیے ہے. کبھی اس کو جنتی بنانا، کبھی اس کی بخشش و مغفرت کا سوچنا، کبھی اس کو بے گناہ بنانا. جبکہ تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صریحاً دلائل خاصہ سے اس کے جہنمی ہونے کی خبر دی. لوگ ایک حدیث قسطنطنیہ کا نام لیتے ہیں کہ اس میں حضور علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جو پہلا لشکر قسطنطنیہ پر حملہ کرے گا، آقا نے فرمایا تھا ان کی بخشش اور مغفرت کی بشارت دیتا ہوں، مغفور اللہ. کیا فرمایا؟ جہالت کی انتہا ہے، کسی نے ان کی گرفت نہیں کی. ایک بخاری کیا کل کتب حدیث میں ایک حدیث ایسی نہیں ہے جس میں قسطنطنیہ کا نام آیا. اس بشارت والی حدیث میں قسطنطنیہ کا ذکر سینکڑوں حدیثوں میں آیا ہے، مگر وہ جب امام مہدی علیہ السلام قسطنطنیہ فتح کریں گے عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قرب قیامت میں، اس ذکر میں قسطنطنیہ کا نام آیا ہے. جب ابواب الفتن میں اس ذکر میں قسطنطنیہ کا نام آقا علیہ السلام لے سکتے ہیں، بخاری مسلم ترمذی ہر کتاب میں ہے، تو پھر اس مغفرت کی بشارت والی حدیث میں قسطنطنیہ کا نام کیوں نہیں لیا؟ تو پہلا یہ مغالطہ دور کر لیں کہ بشارت کی مغفرت کی بشارت والی حدیث میں قسطنطنیہ کا نام نہیں ہے. کتب حدیث میں اور اس کی شروحات میں 16 کتب حدیث اور اس کی شروحات میں کہیں اس مغفرت کی بشارت میں متن حدیث میں قسطنطنیہ کا نام نہیں. اس میں قیصر مدینہ تو قیصر کا نام آیا ہے. لفظ آقا نے فرمایا اول جیش من امتی یغزون مدینہ قیصر مغفور اللہ. فرمایا میری امت کا وہ پہلا لشکر جو قیصر کے مدینہ پر حملہ کرے گا، قیصر روم کے شہر پر جو جہاد کرے گا، ان کے لیے بشارت دی، ان کے لیے بخشش و مغفرت کی بشارت ہے. قسطنطنیہ کا نام نہیں ہے. قیصر روم کا کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے، قیصر روم کا کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے. قسطنطنیہ کا نام شارحین نے لیا، صاحب حدیث نے مصطفیٰ نے نہیں لیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.